बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर ताहिर जवेद और आप देख रहे हैं डॉक्टर ताहिर जवेद हेल्थ केयर। आज का हमारा मौजू है 5 कुदरती अज्जा जो एंटीबायोटिक का काम करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आइकॉन बटन को दबाइए ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। 5 कुदरती अज्जा। जब दुनिया में मेडिकल साइंस ने तरक्की नहीं की थी और दवाएं बनाने वाली कंपनियां नहीं बनी थी, तब लोग कुदरती जड़ी बूटियों और अज्जा से ही बड़े से बड़ी बीमारी का इलाज करते थे। वैसे तो अब मेडिकल साइंस में भी जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया जाता है, जबकि टेक्नोलॉजी की तरक्की के बावजूद कुदरती शिया की अहमियत में कोई कमी नहीं आई। यही वजह है कि आज भी दुनिया भर में मुख्तलिफ बीमारियों का इलाज घरेलू टोटकों या कुदरती अज्जा से किया जाता है। दर्जा झैल कुदरती जड़ी बूटियाँ या अशिया जदीद मेडिकल साइंस की एंटीबायोटिक जैसा काम करती हैं। लहसुन। अगर लहसुन को इलाज के लिए पहली कुदरती जड़ी बूटी कहा जाए तो गलत ना होगा, क्योंकि इसे सदियों से लोग बीमारियों से महफूज रहने के लिए इस्तेमाल करते आ रहे हैं। जदीद साइंस और हर्बल मेडिसन में सन 1700 से लहसुन को बतौर दवा इस्तेमाल किया जा रहा है। लहसुन में शामिल अज्जा जहाँ एंटीबायोटिक का काम करते हैं, वहीं ये एंटी वायरल, एंटी फंगल और एंटी माइक्रोबियल का काम भी करते हैं। आसान अल्फाज में ये कि लहसुन में शामिल अज्जा इंसानी जिस्म में पैदा होने वाले बैक्टीरिया और जरासीम के लिए ख़तरा और इंसानी सेहत के लिए दोस्त होते हैं। लहसुन के बतौर सब्ज़ी के फ़वाइद से तो कोई इनकार नहीं कर सकता, लेकिन इसको अलग अलग तरीक़ों से इस्तेमाल किया जाता है। ज़्यादातर लोग खाने के जायके को बेहतर बनाने के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं, जबकि कुछ लोग नहार मुँह इसको कच्चा खाते हैं। लहसुन के खाने से किसी एक तरीके की पाबंदी करना ज़रूरी नहीं। ज़रूरी ये है कि आपको इसको बाकायदगी से इस्तेमाल करें, क्योंकि लहसुन बहुत से ग़िज़ाई अज्जा पर मुश्तमिल होता है, जिनमें फ़ाइबर, मैग्नीज़, विटामिन B1, विटामिन B6, विटामिन C, सेलेनियम, कैल्शियम, आयरन, फास्फोरस, पोटाशियम और कॉपर शामिल हैं। मुख्तलिफ बीमारियों से बचाव के लिए ये सब्ज़ी इंसानी जिस्म में मौजूद मुदाफ़ती निज़ाम को मजबूत बनाने में अहम किरदार अदा करती है। एक तहकीक के मुताबिक इसका रोज़ाना इस्तेमाल मौसमी बुखार के ख़तरात 63% तक कम कर देता है। इसलिए इस सब्ज़ी का बाकायदगी से इस्तेमाल आपको बीमारियों से बचाएगा, जिससे आपकी सेहत बरकरार रहेगी। लहसुन दांतों की तकलीफ़ कम करने में नहायत मुफीद साबित हो सकता है। चूँकि ये एंटी बैक्टीरियल खसूसियात का हामिल होता है, इसलिए यह मुंह में दांतों के दर्द का बायस बनने वाले बैक्टीरिया की अफजाइश को रोकता है। इसका एक टुकड़ा लेकर इसको पीस लें और मुतासरा दांतों या मसूड़ों पर रख लें। इसके अलावा दांतों के दर्द को कम करने के लिए आप इसका तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्लड प्रेशर में कमी। अगर आप हाई ब्लड प्रेशर का सामना कर रहे हैं तो इस सब्ज़ी को बाकायदगी से अपनी ग़िज़ा का हिस्सा बना लें, क्योंकि यह खून की शरीयानों को सिकुड़ने से रोकती है और उनका तनाव भी कम करती है। हाई ब्लड प्रेशर के साथ साथ सर में दर्द के अलावा से हार्ट अटैक और फालिज के खतरात बढ़ जाते हैं। रोज़ाना लहसुन के 4 टुकड़े इस्तेमाल करने से ब्लड प्रेशर में कमी आती है, जबकि कोलेस्ट्रॉल की सतह भी नॉर्मल रहती है, जिसकी वजह से दिल की बीमारियों और फालिज के खतरात कम होते हैं। खारिश। ये सब्ज़ी सोजिश को कम करने के सलाहियत से भी भरपूर होती है, इसलिए अचानक लायक होने वाली खारिश से निजात दिलाती है। इसके तेल को अगर खारिश वाली जगह पर लगाया जाए तो कुछ देर बाद खारिश ख़त्म हो जाएगी। लहसुन एंटीऑक्सीडेंट्स से भी भरपूर होता है, इसी ग़िज़ा में इसकी शमूलियत मुदाफ़ी निज़ाम को फ़ायदा पहुँचाती है। अगर आपको नज़ला या ज़ुकाम का सामना करना पड़ जाए तो इसकी चाय पी लें। चाय बनाने के लिए इसको पीसकर कुछ देर तक पानी में उबालें और छानने के बाद पी लें। इस चाय का जायका बेहतर बनाने के लिए आप इसमें अदरक या शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लहसुन के और भी बहुत से फ़वाइद हैं जो मज़ीद तफसील में जाए बगैर। कानों के दर्द के लिए ये बेहतरीन सब्ज़ी है। अल्लाह ताला ने इसमें खूबी रखी है। ये एंटीबायोटिक्स के अद्वियात के तौर पर भी इस्तेमाल की जाती है। स्टेमिना में इजाफा। इस सब्ज़ी के इस्तेमाल से मसल्स और दिल ज़्यादा मौसर तरीके से अफ़ाल सर अंजाम देते हैं। अगर आप मुख्तलिफ खेलों में हिस्सा लेते हैं, ये आपकी कारकर्दगी बढ़ाने में मदद करेंगी। इसके साथ साथ ये जिस्मानी थकावट को भी कम करती है, जिससे लोगों को जिस्मानी मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ता। वज़न में कमी के लिए भी ये बेहतरीन दवाई है, बेहतरीन सब्ज़ी है। अगर इसे इस्तेमाल करेंगे तो वज़न जो है आपका वज़न कम होना शुरू हो जाएगा, चर्बी ख़त्म हो जाएगी। लहसुन का बाकायदगी से इस्तेमाल ना सिर्फ आपको बीमारियों से बचाता है बल्कि आपको सेहतमंद भी रखता है। ताहम इसके इस्तेमाल के मज़ीद तफसील किसी ग़िज़ाई माहिर से हासिल की जा सकती है।
شہد کو ہر بیماری کا علاج کہا جاتا ہے اور اسے ہزاروں سال سے کئی بیماریوں سے بچاؤ کے لیے استعمال کیا جاتا رہا ہے۔ اس میں شامل قدرتی اجزاء ہاضمے کو درست کرنے سمیت نزلہ، زکام، بلغم اور سینے میں درد جیسے مسائل سے نجات دلاتے ہیں، جبکہ یہ خون کو صاف کر کے چہرے کی رونق بھی بحال کرنے میں مدد فراہم کرتی ہے۔ شہد کو سینکڑوں سالوں سے دنیا کے مختلف حصوں میں بطور دوا استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کو بہترین غذا بھی سمجھا جاتا ہے۔ شہد کو ایک صحت مند ناشتہ تصور کیا جاتا ہے، جبکہ اس کے باقاعدہ استعمال سے صحت میں بہتری آتی ہے۔ شہد کو اس کی طبی خصوصیات کی بنیاد پر سپر فوڈ کہا جاتا ہے۔ اس کے میٹھے ذائقے کی وجہ سے اسے تمام عمر کے افراد پسند کرتے ہیں۔ یہ گاڑھا سیال نہ صرف ذائقہ دار ہوتا ہے بلکہ اس کی خوشبو بھی بہترین ہوتی ہے۔ شہد کے ایک چمچ یا 21 گرام میں 64 کیلوریز موجود ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ شہد پائے جانے والے غذائی اجزاء میں کیلشیم، میگنیشیم، نیاسین، فاسفورس، پینٹوتھینک ایسڈ، ریبوفلاوین، زنک اور پوٹاشیم شامل ہے۔ اس کے ساتھ سے شہد بہت سے مفید امائنو ایسڈز اور انزائمز حاصل کرنے کا بھی بہترین ذریعہ ہے۔ شہد بہترین اینٹی بیکٹیریل اور اینٹی فنگل خصوصیات کا حامل۔ طبی تحقیق کے مطابق شہد کے غذائی اجزاء میں اینٹی بیکٹیریل اور اینٹی فنگل خصوصیات پائی جاتی ہیں، جبکہ شہد کی مختلف اقسام میں اینٹی بیکٹیریل اور فنگل خصوصیات مختلف ہوتی ہیں۔ کولیسٹرول لیول میں بہتری آتی ہے۔ شہد کو باقاعدہ کے استعمال کرنے سے نقصان دہ کولیسٹرول میں کمی آتی ہے اور فائدہ مند کولیسٹرول کی سطح میں اضافہ ہوتا ہے۔ شہد کے استعمال سے جلد صاف اور شفاف ہوتی ہے۔ اس لیے اس کو ہر روز استعمال کرنے سے جسم سے زیادہ تر زہریلے مادے خارج ہو جاتے ہیں، جبکہ اس کی جراثیم کش خصوصیات کی وجہ سے جلد شفاف ہوتی ہے اور اس کی صحت میں بھی بہتری آتی ہے۔ ٹرائی گلائسرائڈز میں کمی، ہائی بلڈ پریشر، گلائسرائڈ کی وجہ سے بھی دل کی بیماریاں لاحق ہو سکتی ہیں، جبکہ اس کی وجہ سے انسولین کی مزاحمت کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے ذیابیطس ٹائپ 2 لاحق ہو سکتی ہے۔ طبی تحقیق کے مطابق شہد کے استعمال سے ٹرائی گلائسرائڈز کی سطح میں کمی آتی ہے اور چینی کے مقابلے میں اس کا استعمال مفید اور فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ شہد کا استعمال یادداشت میں بہتری لاتا ہے، کھانسی کو کنٹرول کرتا ہے اور موٹاپے کو کم کرتا ہے۔ معدے کے لیے انتہائی مفید ہے۔ اس کے استعمال سے معدہ بہترین کام کرتا ہے۔ جگر کے لیے بہت اچھا فنکشن ہے شہد کا۔ چاندی کا عرق یا اس سے تیار دوا، یہ فارمولہ آج کل میڈیکل سائنس کی دنیا میں تیزی سے اپنایا جا رہا ہے۔ کئی ملٹی نیشنل کمپنیاں اپنے اینٹی بائیوٹک دوائیوں میں اس کا استعمال کرتی ہیں۔ سب سے پہلے اس کا استعمال 1900 میں کیا گیا۔ میڈیسن کی معروف کمپنی سیرل نے سب سے پہلے اس سے اینٹی بائیوٹک دوا تیار کی۔ اس میں شامل اجزاء اینٹی بائیوٹک کا کام کرکے اینٹی بیکٹیریا اور جراثیم کا خاتمہ کرتے ہیں، جو انسان کے دفاعی نظام کو متاثر کرکے ہاضمے اور نزلہ، زکام جیسی بیماریاں پیدا کرتے ہیں۔ اوریگینو کا تیل یا پتے، اوریگینو خوشبودار جڑی بوٹی ہوتی ہے جسے کھانوں کو ذائقہ دار بنانے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ اسے نازبو یا مرزنگش بھی کہا جاتا ہے۔ دیہی علاقوں میں اس جڑی بوٹی کے پتے کھانوں میں کئی سال سے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ اس میں بھی لہسن اور پودینے جیسی خاصیت ہے جو ہاضمے سمیت دیگر نظام کو درست کرتے ہیں۔ اوریگینو کا تیل مالش اور جوڑوں کے درد سمیت جسم کے دیگر درد کے لیے بھی فائدہ مند ہوتا ہے۔ ایکینیشیا کا پھول، اس خاردار گلابی پھول کو سالوں سے ہربل میڈیسن میں استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس پھول میں شامل اجزاء خون میں خرابی یا زہر پیدا کرنے جیسی بیماریوں کو روکتے ہیں۔ اس پھول کو مشروب کی تیاری میں بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ اس میں شامل اینٹی بیکٹیریل اجزاء نزلہ و زکام سے بھی محفوظ رکھتے ہیں۔ اس پھول کو مخروطی پھول والا پودا یا کھڑے پھول والا پودا بھی کہا جاتا ہے۔ ایکینیشیا ہومیوپیتھی میں بھی استعمال ہوتی ہے، جو ESR کو کنٹرول کرنے کے لیے بہترین دوائی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ انگریزی دوائیوں کے مقابلے میں، ایلوپیتھی دوائیوں کے مقابلے میں اس کا ایکینیشیا ہومیوپیتھی میں استعمال بہترین رزلٹ دیتا ہے اور ایکینیشیا اور ESR کو چند دنوں میں کنٹرول کر کے مریض کو صحت یاب کرتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا موضوع۔ ہمیں امید ہے آپ کو آج کے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا، تو اسے ہمارے اس ویڈیو کو آگے شیئر کیجئے تاکہ اور لوگ بھی فائدہ حاصل کر سکیں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنے میزبان ڈاکٹر طاہر جوید کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔